अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। अच्छा दोस्तों, एक बात शेयर करनी है। वो बात ये है कि मैंने यूट्यूब पर स्क्रॉल करते हुए कुछ वीडियोस देखी, और वीडियोस मैंने ये देखी कि इंडिया का कोई टीवी चैनल है, और उस पर कुछ इन्वेस्टर जो पैसे वाले लोग हैं, बिजनेसमैन हैं, और वो समझते हैं कि हमें अपने पैसे को इन्वेस्ट करके मज़ीद अर्निंग करनी चाहिए। कुछ लोगों को सपोर्ट कर कर जो अच्छा आइडिया लेकर आए कारोबार के हवाले से, किसी प्रोडक्ट के हवाले से, तो उसमें पैसा लगाकर वो भी कमाएगा और हम भी कमाएंगे। पैसा हम लगा रहे हैं, मेहनत वो करेगा, और हम उसको वॉच भी करेंगे। हिस्सेदार बनना चाहते हैं वो बन जाते हैं। तो मैंने वहाँ देखा कि मुख्तलिफ लोग आते हैं वहाँ पर, गरीब होते हैं या मिडिल क्लास होते हैं, मुतवसत तबके से ताल्लुक़ रखते हैं, और वो अपना आइडिया वहाँ पर पेश करते हैं। वो चार पाँच छः बंदे बैठे हुए होते हैं, एक होस्ट होती है उनकी लड़की, कोई कभी आदमी होता है। तो वो उससे पूछते हैं कि भाई आपके पास क्या बिजनेस आइडिया है, वो बताइए। तो वो बताता है कि भाई मैं ये चश्मे बनाता हूँ, और मेरा छोटा सा कारखाना है, और मेरे चश्मे की क्वालिटी अच्छी है, फ्रेम अच्छे हैं, इनका स्टाइल अच्छा होता है, और ये अच्छे से बिक जाते हैं। और मैंने कोई ये 8-10 लाख रुपए का काम शुरू किया हुआ है, 2 लाख से शुरू किया था, 10 लाख पे पहुंच गया हूँ। और मैं इसको अब इंडिया से बाहर लेके जाना चाहता हूँ, बैनुल अक़वामी सतह पर लेकर जाना चाहता हूँ, या पूरे इंडिया में फैलाना चाहता हूँ। इसको एक ब्रांड बनाना चाहता हूँ, अभी मेरा कोई रजिस्टर नहीं है, ये वो इस तरह की कोई भी बात। तो जब वो उसकी प्रोडक्ट को चेक करते हैं, तो या तो उसी वक्त डिसाइड कर लेते हैं, या उनमें से कोई भी एक बंदा उसको अपना कार्ड देता है कि आप मुझसे आके ज़रूर मिलिएगा, ये आपका मैं सैंपल ले लेता हूँ, और मैं इसको एनालाइज करूँगा, चेक करवाऊँगा, फिर मैं देखूँगा इसमें मैं क्या कर सकता हूँ, मैं इंटरेस्टेड हूँ आपके लिए। उसके बाद फिर दूसरा कोई बंदा आता है, वो अपने बारे में बताता है कि सर जी मैं ये साबुन बनाता हूँ, या ये फलां चीज़ बनाता हूँ। या इस तरह के लोगों को उस प्रोग्राम में लाया जाता है जिनके जिनके आइडियाज़ यूनिक होते हैं, और वो अच्छे आइडियाज़ होते हैं, और वो डिफरेंट होते हैं, लोगों से बहुत फ़र्क होता है उसके अंदर। और एक अट्रैक्टिव चीज़ होती है उसके उनके पास। कोई वो चीज़ बना रहे हैं, या उनके पास कोई आइडिया है, वो आईटी से भी रिलेटेड हो सकता है, या कोई प्रोडक्ट हो सकती है, एक्स वाई जेड कुछ भी चीज़ हो सकती है, होममेड हो सकती है चीज़, घर में बनाने वाली चीज़ हो सकती है, खाने पीने की चीज़ हो सकती है, कोई कोई जो है वो इलेक्ट्रॉनिक्स, कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। वो अगर बनाना जानता है, या उसने बनाया है, या वो बनाना चाहता है, या उसके पास आइडिया है, पैसे नहीं है, आइडिया है सिर्फ, और आइडिया बहुत ज़बरदस्त है, तो उसको उस प्रोग्राम में बुलाया जाता है। प्रोग्राम में बुलाने से पहले उनके बाकायदा इंटरव्यूज़ होते हैं, उनसे मालूमात ली जाती हैं। हज़ारों लड़के, हज़ारों लड़कियां, हज़ारों ख़वातीन, हज़ारों आदमी वहाँ पर आते हैं, और उनके जब इंटरव्यूज़ होते हैं, उनमें से कुछ को सेलेक्ट किया जाता है कि भाई आप, यानी कि कुछ लोग, एक बंदा नहीं, दो बंदे नहीं, कुछ लोग बैठकर उनका इंटरव्यू करते हैं। फिर जब वो डिसाइड करते हैं कि हाँ यार इसके पास जो आइडिया है उसमें दम है, इसकी जो प्रोडक्ट है उसमें कोई दम है, हम उसको मीडिया पर, टीवी पर दिखा सकते हैं, लोग उसको देखेंगे। और हमारे जो, अच्छा वो क्या करते हैं, किसी भी शहर में जाके प्रोग्राम करते हैं, किसी भी शहर में जाके प्रोग्राम करते हैं। कोई, जैसे मिसाल दे रहा हूँ मैं, मीरपुर खास में प्रोग्राम करना है, मैं ये प्रोग्राम करता हूँ, या कोई और बंदा यूट्यूब पर ये प्रोग्राम करता है, या किसी टीवी चैनल के थ्रू, सिंधी टीवी चैनल या लोकल टीवी चैनल, सोनी धरती या सिंध टीवी जो भी है, उसके थ्रू वो प्रोग्राम करता था। लेकिन प्रोग्राम करने से पहले उसको क्या करना पड़ेगा, उसको सबसे पहले तो जो मीरपुर खास में बड़े बिजनेसमैन हैं, जो इन्वेस्टर हैं, उनसे, उनके पास जाना पड़ेगा, उनसे बात करनी पड़ेगी कि सर जी हम ऐसा, उनको कुछ क्लिप्स दिखाने पड़ेंगे जो ऑलरेडी मौजूद हैं यूट्यूब के ऊपर, कि जी ऐसे ऐसे होता है, हम क्यों नहीं किसी को देखकर सीख सकते हैं। और जब हम किसी को देखकर कुछ सीखेंगे, कुछ करेंगे, तो हो सकता है आने वाले वक्तों में हम अपनी मर्जी से भी बहुत कुछ नया कर सकें, नया कंटेंट ला सकें, और ला रहे हैं। पाकिस्तान में बहुत टैलेंट है, और टैलेंट है माशाल्लाह, बहुत कुछ कर सकते हैं। वो तो हम जो है वो बस अपनी मकसद, हमारे बड़े भी और हम भी अपनी बेचारगी में, लाचारगी में, मासूमियत में धोखे पे धोखे खाते रहे, और आगे कभी बढ़ ही नहीं सके। और हमारे साथ तो अलमियों पर अलमियाँ होता ही रहा, और हमारे ख़िलाफ़ तो बहुत सारे महाज खुले, कुछ हमने खुद खोले और कुछ हमारे ख़िलाफ़ खोले गए। तो अल्लाह पाक रहम करेगा। हमने अभी तक अपना कुछ भी डेवलप नहीं किया, हत्ता कि मैंने तो अपनी आंखों से देखा कि एक वक्त ऐसा था कि हमारे रोड भी जो ना हमारी फ़ौज बनाती थी, और एक वक्त, अभी भी है बल्कि ऐसा ही है, कि अगर कोई डिज़ास्टर हो जाता है, कुछ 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 सैलाब आ गया या कोई जलजला आ गया,
تو ہماری آرمی، ہماری فوج آتی ہے، وہ لوگوں کو پروٹیکٹ کرتی ہے، ان کو بچاتی ہے، ان کی کیئر کرتی ہے، ان کے کھانے کا، ان کی میڈیسن کا، ہر چیز کا دیکھتی ہے. تو ہماری فوج پر تو بہت بوجھ ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جیسے ڈیزاسٹر مینجمنٹ ادارہ ہے، یا جیسے دیگر ادارے ہیں، یا اور بھی بہت سارے، جیسے پینڈامک آ گیا تھا، ابھی کرونا آ گیا تھا، ہمارے پاس ایسے ادارے تو موجود ہیں کہ جو ان حادثاتی جو آفات آ جاتی ہیں ان میں وہ ورک کریں، کام کریں، لیکن ان کی کیپیسٹی اتنی نہیں ہے. کیپیسٹی کو بڑھانے کی ضرورت ہے، اور ہمیں باہر سے کہیں سے پیسے لانے کی ضرورت نہیں ہے. انشاءاللہ ہم خود ہی پیسہ جنریٹ کر سکتے ہیں. اس کے اوپر بیٹھ کے ہمیں سوچنا چاہیے، غور کرنا چاہیے. اور بہت پیارے پیارے، بہت بہترین، بریلینٹ مائنڈ، دماغ ماشاء اللہ موجود ہیں جو ان کے حل نکال کے دے سکتے ہیں، اور دیتے بھی ہیں. مختلف ویڈیوز بھی میں نے دیکھی ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں پر تو اگر کوئی بندہ ایک چھوٹی موٹی فیکٹری بھی اگر کھولے گا نا، تو اس کے پاس پہنچ جاتے ہیں. لائسنس ہے آپ کے پاس؟ جی لائسنس ہے. این او سی لی ہے؟ جی این او سی لی ہے. اچھا پھر بھی کچھ ہمارا بھی خیال کرو یار. تو وہ مختلف لوگ ہوتے ہیں. ابھی کیا مقصد، نہیں بات کر سکتے نا. اتنا خوف ہے، قانون کی حکمرانی تو ہے نہیں. جج ڈرتے ہیں بیچارے، ججوں کی ویڈیوز بن جاتی ہیں، ججوں کے بچوں کو اٹھا لیا جاتا ہے، ججوں کے گھروں میں جا کے لوگ بیٹھ جاتے ہیں. تو طاقت تو بندوق کی نالی میں ہے، اور جن کے پاس بندوق ہے وہ طاقتور ہے، وہ جو چاہ رہے کر رہے ہیں. تو وہ جنگل کے شیر ہیں، انڈا دیں بچہ دیں، ان کی مرضی ہے. بہرحال اللہ سے اچھے کے لیے دعا بھی کرنی چاہیے، کوشش بھی کرنی چاہیے. یہ ہمارے بھائی ہیں، یہ ہمارے بزرگ ہیں، یہ ہمارے دوست ہیں، یہ ہمارے اپنے ہیں. تو جیسے ہم کو بات سمجھ میں آئی ہے اتنے عرصے کے بعد، ان کو بھی سمجھ میں آئے گی. یہ سونی دھرتی ہے، اس کی مٹی میں سے خوشبو آتی ہے. میں پردیس میں ہوں، یا مٹی میں سے خوشبو نہیں آتی. وطن یاد آتا ہے، اپنے لوگ یاد آتے ہیں. ہم کیوں نہیں ترقی کر سکتے؟ ہم کیوں نہیں آگے بڑھ سکتے؟ لوگوں کو پردیس جا کے روزی کیوں کمانی پڑتی ہے؟ اپنے بچوں کو یاد کر کے کیوں رونا پڑتا ہے؟ کوئی تکلیف ہو جائے تو گھر پہ بتا نہیں سکتے، گھر والے پریشان ہو جائیں گے. گھر پہ کوئی تکلیف آ جائے تو ان کو بولتے ہیں پہلے ہم کو بتاؤ، ہم دیکھتے ہیں کچھ کر سکتے ہیں. تو ہائے، میں بات تو کیا کر رہا تھا اور بات کہاں چلی گئی. بہرحال یہ دل کا چھالا تھا، میں نے پھوڑ دیا. اور میری آپ سب لوگوں سے گزارش ہے کہ اس پر غور کریں، اور کوشش کریں کچھ اچھا کرنے کی، کچھ بہتر کرنے کی. اور میں بھی کوشش کرتا ہوں، لیکن میں مزدور ہوں. میرے پاس اچھا مائنڈ ہے، میں لوگوں کو جمع کر سکتا ہوں، اچھا کام کر سکتے ہیں ہم، بہت کچھ اچھا کر سکتے ہیں. لیکن میرے پاس پیسے نہیں ہیں. تو پیسے نہ ہونے کی وجہ سے تو میں کام کر رہا ہوں نا، یہاں پر مزدوری کر رہا ہوں، اور مہینے کی سیلری لے رہا ہوں. اگر میرے پاس یہاں پر کیا ہے، پردیس میں بھی ایک بات بتاؤں میں آپ کو. پردیس میں بھی کیا ہوتا ہے کہ جب آپ پردیس جاتے ہیں، کام کرتے ہیں، تو وہاں پر بھی آپ کو اتنی مزدوری نہیں ملتی کہ آپ کھا پی لو، گھر پہ پیسے خرچے کے بھیج دو، اور کچھ پیسے بچا لو. بہت مشکل سے، کوئی بہت چند پرسنٹ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے پاس اس طرح کی اسکیل ہوتی ہیں، یا جن کے پاس جن کو اچھے لوگ مل جاتے ہیں، تو ان کی سیلری اچھی ہوتی ہے، تو وہ کچھ کھا بھی لیتے ہیں، کچھ گھر والوں کو کھلا بھی دیتے ہیں، اور کچھ بچا بھی لیتے ہیں. تو 2 4 5 سال، 6 سال، 8 سال وہ لگانے کے بعد کوئی اپنا چھوٹا موٹا گھر مکان لے کے بیٹھ جاتا ہے، کوئی بندہ دکان لے کے بیٹھ جاتا ہے. اس سے زیادہ تو کچھ کر نہیں سکتے. لیکن میری طرح بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو اتنا بھی نہیں کر سکتے. وہ صرف خود کھا پی سکتے ہیں، پردیس میں آ کے بیمار پڑ جاتے ہیں تو اپنی دوائی دارو کر سکتے ہیں، اور گھر والوں کو پیسے بھیجتے ہیں تو وہ اچھے سے کھا پی سکتے ہیں، بچے اچھے سے تعلیم حاصل کر سکتے ہیں. بس بچانے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. بہت مشکل سے اگر تھوڑا بہت، یعنی کہ پورے مہینے میں اگر آپ نے 10,000 روپے ہی بچا لیے، تو یار کیا بچا لیے یار. آج کل پاکستانی روپے کی ویلیو کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. بہرحال میں تو یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں ہر گلی میں، ہر محلے میں، ہر گاؤں میں، ہر قصبے میں، ہر شہر میں ایسے کام کرنے چاہیے، سب لوگوں کو کرنے چاہیے کہ یار ایک بندہ ہے، اس کے پاس مائنڈ ہے، وہ کچھ کرنا چاہتا ہے، تو اسی گلی کا، اسی محلے کا، اسی گاؤں کا، اسی قصبے کا، اسی شہر کا کوئی بندہ پیسے والا، وہ اس کو سپورٹ کرے، اور وہ کچھ کرے. وہ کوئی نئی چیز بنائے، کوئی نئی پروڈکٹ بنا کے مارکیٹ میں لے کر آئے. ہو سکتا ہے اس کو پروڈکٹ بنانا آتی ہو، مارکیٹنگ کرنا نہیں آتی ہو، تو مارکیٹنگ کرنے والے کو لے آؤ، اس کو بھی کچھ دو. تو مقصد ایک اچھی نئی پروڈکٹ پہلے شہر میں بکے گی، پھر صوبے میں بکے گی، پھر ملک میں بکے گی، پھر ہم اس کو ایکسپورٹ کر سکیں گے. اچھی کوالٹی، اچھا معیار. پھر ہم ایکسپورٹ کریں گے تو باہر سے زر مبادلہ آئے گا، ہمارا ملک ترقی کرے گا، اپنے پیروں پہ کھڑا ہوگا.
دعا بھی ہے، انشاءاللہ کوشش بھی ہے، ابھی تک تو سوچ ہے، اور امید ہے کہ میں کچھ کر بھی پاؤں گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے، السلام علیکم، اپنا بہت خیال رکھیے گا.